So assalamu alaikum to the second session. Previous lecture में previous जो session हमारा हुआ था वहाँ यहाँ तक हमने पढ़ा था कि हम जो है ग्रुप कौन कौन सी कमिटीज जो हैं ये बननी चाहिए और कौन सी कमिटीज के फिर लीड कौन करेगा और उसमें कौन कौन से मेंबर्स जो हैं ये मस्ट है। जैसे हमने कहा कि रेलेवेंट सब्जेक्ट जो है एक टीचर होनी चाहिए। इसके अलावा जो हमने कहा कि एक मेडिकल एजुकेशनिस्ट भी होने चाहिए। FIC होगा, फैकल्टी इंटीग्रेटेड कमेटी जो है, और फिर मॉड्यूल इंटीग्रेटेड कमेटी भी होगा, और दोनों की लीडिंग जो है कौन करेगा। थोड़ा सा हम इसमें ऐड कर ले, देन हम आगे जाएंगे टुवर्ड द नेक्स्ट स्टेप कि ये जो कमिटीज है डिफरेंट जो इसमें जो स्पेसिफिकली द मॉड्यूल इंटीग्रेटेड कमेटी, इसमें जितने भी मॉड्यूल डिस्कशन होती है इस कमेटी की, जितने भी इसके सजेशन आते हैं, तो मॉड्यूल कोऑर्डिनेटर जो है फिर इन्हीं सजेशन को, इसी करिकुलम को ये प्रेजेंट करेगा टुवर्ड्स द FIC। और फिर जो फैकल्टी इंटीग्रेटेड कमेटी है, जो FIC है, उनका जो लीडिंग मेंबर होगा उसकी अप्रूवल के बाद जो है ये इम्प्लीमेंटेशन के लिए फिर रेडी होगा। अब इस जो जितना भी ये करिकुलम है, इस कमेटी का ड्यूटीज क्या होने, रूल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो इसमें तो ये है कि इन्हीं मॉड्यूल इंटीग्रेटेड कमेटी का काम ये है कि ये लर्निंग आउटकम्स बनाए। इसके अलावा किसी भी जो डिसिप्लिन का करिकुलम बना रहे हैं उसके लिए उसके कंटेंट्स जो है ये बनाए, या इसके अलावा जो ये कंटेंट्स है और ये जो वी कैन से दैट द लर्निंग आउटकम्स है, इनके लिए ये रिलेशनशिप बने और थीम्स बनाए कि हाउ दे विल बी रिलेटेड या हाउ दे विल बी अचीव्ड। इसके अलावा जो है फिर इसमें इन्हीं कुरिकुलम में ये सीक्वेंसिंग ऑफ द टॉपिक करेगी। हर एक टॉपिक के लिए जो भी जितने भी टॉपिक्स जो कंटेंट्स उन्होंने बनाए हैं, तो ये डिपेंड करता है कि किस तरह के आउटकम्स उसके लिए एंड में रखे गए हैं। उस आउटकम्स को अचीव करने के लिए मुख्तलिफ टीचिंग स्ट्रेटेजीज जो है ये डिसाइड करेंगी। इसके अलावा जो है हर एक मॉड्यूल के साथ जो है उनके असेसमेंट मेथड्स जो है ये कमेटी डिसाइड करेगी कि कौन कौन सी असेसमेंट मेथड जो है ये यूटिलाइज होगी। अब ये असेसमेंट मेथड जो है मुख्तलिफ हो सकते हैं, आगे एक अलग से एक उसकी डिस्कशन होगी। तो ये डिपेंड करता है कि आउटकम किस तरह की है। हर एक आउटकम पर उसकी डिफरेंट असेसमेंट मेथड्स होते हैं। तो ये तमाम चीजें जो हैं कि स्ट्रेटजीज ऑफ लर्निंग क्या होगी, कंटेंट्स कौन से होंगे, एलोज कौन से होंगे, असेसमेंट मेथड्स कौन से होंगे, ये तमाम जो है ये जो मॉड्यूल इंटीग्रेटेड कमेटी ये बनाएगी, which including the medical educationist, which including the relevant teachers, which include the faculty members। और फिर आगे जाके ये प्रेजेंट करेंगे कौन, जो मॉड्यूल कोऑर्डिनेटर है, which is leading the मॉड्यूल इंटीग्रेटेड कमेटी। नेक्स्ट जो हमारा स्टेप है जिस पर अभी हम डिस्कशन स्टार्ट करेंगे, दैट विल बी कि लर्निंग आउटकम जो है ये किस तरह बनाने। दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट step of the constructing and developing the integrated curriculum। और इस पर हमने एक अलग सा इफ यू रिकॉल डिटेल्स, हमने एक दो लेक्चर्स भी लिए थी कि हम लर्निंग आउटकम बनाएंगे किस तरह। लर्निंग आउटकम के लिए पहले जो है ये नॉलेज होनी चाहिए कि ये जो कंटेंट है ये कौन से डोमेन से ताल्लुक रखता है। इधर इट इज द cognitive domain, it is the psychomotor domain, it is the attitude domain। और फिर मोस्ट इम्पोर्टेंटली ये है कि इन डोमेन में से ये जो है कौन सी लेवल के हैं। सही है, जैसे तो ये लिखना होता है वहां पर, ये P1 है, ये P2 है। जैसे ऑलरेडी आप एक प्रैक्टिस भी हो चुकी है, आप सबने असाइनमेंट भी सबमिट की है, तो ये लर्निंग आउटकम जो है ये बनाने होते हैं और ये कंटेंट्स के मुताबिक ये बनाने होते हैं। अब लर्निंग आउटकम में क्या चीजें तो ऑलरेडी हम डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन लर्निंग आउटकम जो है ये शॉर्ट स्टेटमेंट होती हैं, और विच इज इतना शार्ट भी नहीं होता कि वो जो है उसकी कुछ मीनिंगलेस हो जाए, यानी मीनिंगफुल भी होता है, विच इज इजी टू कम्युनिकेट। और हमेशा से ये एक्शन वर्ब से ये शुरू होता है। सही है, फिर इसमें से कुछ आउटकम्स ऐसे होते हैं जो जनरल होते हैं, जो एक मॉड्यूल के स्टार्ट में रखे जाते हैं,
اور کچھ جو ہے وہ بہت اسپیسیفک ہوتے ہیں، اور جو اسپیسیفک آؤٹ کمز ہوتے ہیں پھر یہ ڈیوائڈ کی جاتی ہیں آن دا بیسس آف دا نالج اسکلز اینڈ ایٹیٹیوڈ. پھر اس کی فار ایگزامپل ایک مثال کے طور اگر ہم یہاں لے لیں کہ نالج، جیسے فار ایگزامپل ایک سیکورٹی سسٹم لے لیں، تو واٹ آر دا ڈفرنٹ انٹرنل ارگنز، انٹرنل مشینری جو ہے آپ دا کڈنی، یا پھر اس کے بعد میکینزم کیا ہے، پھر میکینزم کے بعد اس کی فزیولوجی کیا ہے، اس کے بعد جو ہے اس کی بایو کیمسٹری اب جو بناتی ہے یورین پوری پروسیس. تو اس طرح کی لیول آف ڈیفیکلٹی جو ہے یہ بڑھتی ہے. تو اس میں ہم نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے بینگ دا ممبر آف دیٹ کمیٹی کہ کون کون سی اب یہ جو پریکٹیکل سکلز ہے، سپوز ہاؤ ٹو میئر دا اسپیسیفک گریویٹی آف دا یورین، تو یہ ایک پریکٹیکل اس میں سائیکوموٹر میں آتا ہے. اور پھر وہی ہے کہ سپرویژن ہے، انڈر دا سپرویژن ہے، ڈائریکٹ سپرویژن ہے، وداؤٹ اینی سپرویژن ہے، آبزرویشن ہے. تو یہ مختلف جو ہے اس کی کیٹیگریز پھر ہوتے ہیں. تو لرننگ آؤٹ کم جو ہے دس از موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ٹائم ٹیکنگ ایکٹیویٹی، بیکاز یہ جو ہے کنٹینٹس کو سامنے رکھ کے ہی جو ہے یہ آؤٹ کم بنائے جاتے ہیں. اور پھر اس کے لیے پورا جو ایک اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے، تھیم بنایا جاتے ہیں، ریلیشن شپ بنایا جاتا ہے بٹوین دیز لرننگ آؤٹ کم اینڈ دا جو کنٹینٹس ہوتے ہیں. اچھا، یہ جو کچھ کمپیٹنسیز ہے جس پر ہم پہلے بھی بات ڈیٹیل سے کر چکے ہیں، جیسے فار ایگزامپل ACGME ہے، کین میڈز ہے، جو کینیڈین جو ہے میڈیکل ایجوکیشن ڈائریکٹریز فار دا اسپیشلسٹ ہے، WHO ہے، GMC ہے وچ از دا جنرل میڈیکل کونسل، اور اسکاٹش ڈاکٹر. تو ہر ایک کے کچھ نہ کچھ کمپیٹنسیز ہوتے ہیں، اور یہ کمپیٹنسیز ہم نے جب کریکولم بنانی ہے تو وی ہیو ٹو تھنک these students یہ tomorrow they are the tomorrow doctors, they are the tomorrow dentists, they are the tomorrow physical therapists, they are the tomorrow paramedics. تو ہم نے کچھ ایسے نہیں کہ ہم اس کی صرف نالج بلڈ اپ کرنی ہے، بلکہ ہم نے اس کی مختلف جو اس کی کمپیٹنسی، ہر ایک کمپیٹنسی پر کام کرنا ہے. اس لیے مختلف کمپیٹنسیز جو ہے دیٹ شوڈ بی کیپ ان مائنڈ. اور یہ مختلف ماڈلز ہیں اس کے، جیسے فار ایگزامپل اگر ہم کہیں اسکاٹش ڈاکٹر کی دیکھیں کہ what the doctor is able to do، تو یہ ان کی اپنی جو آگے فیوچر میں بینگ اے فزیشین، بینگ اے سرجن کرے گا اس کے بارے میں ہے، اس کی پریکٹس کے بارے میں کہ ہاؤ ہی ول بی پریکٹس، اینڈ دین بینگ اے پروفیشنل جو ہے اس کی ایتھکس، جو پروفیشنلزم اس میں کس طرح کی ہوگی. تو یہ ایک ڈاکٹر جو ہے، یہ ایک تھراپسٹ جو ہے، ایک پیرامیڈک، یہ صرف اور صرف ہیلر نہیں ہوتا، یہ صرف اور صرف جو کنٹریبیوٹر ٹو دا ہیلتھ کمیونٹی نہیں ہوتا، بلکہ یہ ایک ایجوکیشنسٹ ہوتا ہے، یہ ایک سسٹم کا ایسا ہوتا ہے، وی کین سے دیٹ ہیلتھ پروموٹر ہوتا ہے. تو مختلف جو ہے اس کی کمپیٹنسیز ہوتی ہیں، اور یہ مختلف کمپیٹنسی، ڈفرنٹ کمپیٹنسیز جو ہیں اس کو جو ہے سامنے رکھ کے جو ہے لرننگ آؤٹ کم وغیرہ بنائے جاتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل اگر ہم 7 اسٹار ڈاکٹر کی بات کر لیں تو یہ 7 کمپیٹنسیز ہے جو کسی بھی ایک اچھے ڈاکٹر میں ہونی چاہیے. کہ وہ میڈیکل نالج کا ایکسپرٹ ہونا چاہیے، یعنی ایک اچھا ڈاکٹر وہی ہوگا جن کے پاس اچھی نالج ہوگی، ریلیونٹ نالج ہوگی. سملرلی ایک اچھا ڈاکٹر وہی ہوگا جن کا جو کلینکل پریکٹس اور پیشنٹ کیئر جو ہے دس از اکارڈنگ ٹو دا ایویڈنس بیس، یا ان کی جو پیشنٹ ویلیوز جو ہے اس کا خیال رکھتا ہے، جو ایتھیکلی پریکٹس کرتا ہے اکارڈنگ ٹو دا پرنسپلز آف دا EBM وچ از دا ایویڈنس بیسڈ میڈیسن، یا EBP جو ہے وچ از دا ایویڈنس بیسڈ پریکٹس. Similarly, the doctor should be active health promoter. ان کی کمیونیکیشن اسکلس بہت امپورٹنٹ ہے، بیکاز اسپیسیفکلی ان دا فیلڈ آف فزیکل تھراپی، بیکاز پوسچر ایجوکیشن ہے وہاں پر، ورکنگ اسسمنٹ جو ہے، یا ڈفرنٹ ان کی جو باڈی اسسمنٹ ہے، اس کے لیے جو اس کی جو ایجوکیشن ہے، انسٹرکشن ہے، یہ بہت میٹر کرتے ہیں. دیٹس وائی ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو اکثر یہی کہتے ہیں کہ فزیکل تھراپسٹ جو ہے دیٹ شوڈ بی اے گڈ ایجوکیشنسٹ. سملرلی اگر ہم ڈاکٹرس فزیشین کی بات کریں تو فزیشین اگر اس کی کمیونیکیشن اسکلز اپنی اسٹرانگ نہیں ہے تو ہاؤ ہی ول کنونس فار سم پیشنٹ فار سم ایوائڈنس آف سم ایکٹیویٹیز. تو یہ ہے کہ اس کی کمیونیکیشن اسکلز بھی اسٹرانگ ہونی چاہیے. سملرلی اس پہ کچھ لیڈنگ کریکٹرسٹک بھی ہونی چاہیے کہ اف ہی از دا لیڈر آف اے ٹیم تو اس میں کچھ ایسی اسکلز ہونی چاہیے کہ وہ وہاں کے مینیجوریل اور جو لیڈنگ اسکلز ہے
एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स है ये उसमें होनी चाहिए, और ये वो स्किल्स है जिनका मेडिकल नॉलेज से इतना ताल्लुक नहीं होता, ये एक अलग कॉम्पिटेंसी है। एंड दैट्स व्हाई वी हैव टू ब्रिंग आवर स्टूडेंट्स जो है कि आगे जाके ये लीडर्स बनेगी, हाउ दे विल बी एन इफेक्टिव मैनेजर, हाउ दे विल बी अ वेरी सक्सेसफुल एडमिनिस्ट्रेटिव किस तरह बनेंगे। सिमिलरली एक आजकल की जमाने में जो इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज्यादा है, दिस इज द इनोवेशन, दिस इज द रिसर्च। एक डॉक्टर जो होगा, एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल जो है, he should not only be a health promoter and the practitioner and medical expert and the leader and manager, but he or she should be a good researcher, he should be a good scholar। तो इसकी जो रिसर्च स्किल्स है जो आजकल की टाइम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि you have to keep yourself updated with the ongoing research। even you should also be involved in some of the practices कि भाई how to improve the practice from today and to tomorrow। Similarly, जो प्रोफेशनलिज्म है, जो एथिक्स है, दैट इज विद द पीयर्स, विद द प्रोफेशनल, विद द स्टाफ मेंबर्स, विद द पेशेंट। तो ये तमाम जो एक स्टार्स है, एक अच्छा डॉक्टर वही होगा जिसमें जितनी ज्यादा कॉम्पिटेंसीज मौजूद होगी। तो ये जो टुमारो डॉक्टर्स है, ये जो हम जिन्हें हम टीच करेंगे, जिन्हें हम ये सिखाएंगे, तो ये हमारे स्टूडेंट्स कल जाके ये डॉक्टर्स बनेंगे, ये थेरापिस्ट बनेंगे, पैरामेडिक्स बनेंगे। तो वी हैव टू कीप इन माइंड एंड दैट्स व्हाई ओनली जो हमारा ट्रेडिशनल वे ऑफ डिडैक्टिक लेक्चर है कि हम उनको सिर्फ पढ़ा रहे हैं, दिस इज नॉट द ओनली थिंग। वी हैव टू bring and we have to keep work on all these competencies of our students। ये जो है एक प्लानर है कि जिसमें डिफरेंट ईयर्स हैं या सेमेस्टर्स ये हो सकते हैं, और हर एक ईयर जितनी भी ईयर्स हैं उसमें जितनी भी अभी हमने 7 कॉम्पिटेंसीज की बात की, इन सब की कुछ ना कुछ आउटकम्स होनी चाहिए, ताकि जो है अगर कल जो ये डॉक्टर्स बनेंगे, जब ये थेरापिस्ट बनेंगे, तो दे शुड बी अ 7 स्टार rather than to be a 2 or 3 स्टार। अच्छा, ये जो है हम अभी जो हम बात कर रहे थे कि हम आउटकम किस तरह बनाएंगे, तो इसकी एक पूरी प्रोसेस है कि सबसे पहले जो है एग्जिट आउटकम के एट द एंड ऑफ दिस करिकुलम, एट द एंड ऑफ दिस मॉड्यूल, एट द एंड ऑफ दिस सेमेस्टर, तो ये एक्चुअली इसको कहते हैं एग्जिट आउटकम। तो ये कि जब ये प्रोग्राम जब ये एग्जिट करेंगे एट द एंड, वो क्या उनको हासिल होगा, सो दीज आर नोन एज द एग्जिट प्रोग्राम, एग्जिट आउटकम्स। फिर उसमें से सेमेस्टर यानी पूरी ग्रेजुएशन के होते हैं इसको एग्जिट आउटकम। फिर उसके अगर थोड़ी सी हम और स्पेसिफिक जाए, तो एक एक सेमेस्टर के होते हैं, एक एक ईयर के होते हैं। उसके बाद ईयर के अंदर या सेमेस्टर के अंदर मुख्तलिफ मॉड्यूल्स होते हैं, तो फिर हम मॉड्यूल आउटकम्स बनाते हैं। और फिर मॉड्यूल्स जो है विच विल बी कंसिस्ट ऑफ सम लेक्चर्स, सम लेसन्स होंगे, तो हर लेसन के फिर अलग से आउटकम्स होंगे। तो जब हम कुरिकुलम बनाते हैं, तो दो यहाँ पर हम दो चीजों की बात डिस्कशन करेंगे, एज अ टीचर एंड एज अ मेडिकल एजुकेशनिस्ट। अगर हम करिकुलर या एजुकेशन मेडिकल एजुकेशनिस्ट की बात करें, तो उनका काम ये सारे के सारे जो है एग्जिट आउटकम्स बनाना, सेमेस्टर आउटकम, एग्जिट और ईयर आउटकम्स बनाना, कोर्स और मॉड्यूल आउटकम बनाना, लेसन आउट, ये सब उनका काम है। बट बीइंग ए टीचर वी आर इन द बॉटम। जब हम लेसन देते हैं, एटलीस्ट वी शुड हैव आवर लेसन आउटकम। जब भी हम लेक्चर बनाते हैं, तो दैट लेक्चर शुड बी बेस्ड ऑन द आउटकम, और यही आउटकम्स वही आउटकम होनी चाहिए जो इंटीग्रेटेड कुरिकुलम में ऑलरेडी मेंशन है। अक्सर प्रॉब्लम ये होती है कि जो टीचर्स होते हैं जो अक्सर पढ़ाते हैं, वो कुरिकुलम नहीं देखते कि कुरिकुलम में कंटेंट्स क्या हैं, और कंटेंट के साथ साथ जो थीमेटिक थीम्स बनाए गए हैं, जो वहां पर आउटकम्स है, लर्निंग आउटकम्स वो क्या है। तो स्टूडेंट्स जो है उनको भी नहीं पता कि आगे हमने क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। तो ये एक इम्पोर्टेंट बात है कि कुरिकुलम का मतलब ये है कि वी हैव टू फॉलो दैट। सो बीइंग अ टीचर, व्हेन वी आर गोइंग टू टीच सम सब्जेक्ट टू आवर स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले जो है वी शुड हैव आवर कुरिकुलम, और हमारे कंटेंट जो है दे शुड बी इन करेस्पॉन्डेंस विद द कंटेंट्स ऑफ द कुरिकुलम। अब एक कुरिकुलम जो है जितने भी इंस्टीट्यूट्स में वो पढ़ाया जाएगा, सब के सब कुरिकुलम फॉलो करेंगे, सो स्टूडेंट पेपर किसी के भी आएगा, असेसमेंट जो एक्सरसाइज किसी के भी आएगा, दे विल बी नो प्रॉब्लम टू एनी इंस्टीट्यूट, टू एनी स्टूडेंट, बिकॉज जो पढ़ाया गया है, कुरिकुलम पढ़ाया गया है, और जो असेसमेंट है दैट इज फ्रॉम दैट, so there will be no such problem।
تو یہ جو ہے ایک لسٹ ہے، ایک سیکوینس ہے، ایک کیٹیگرائزیشن ہے کہ جس طرح کے آؤٹ کم کے پہلے ایک جنریشن آف ایگزٹ آؤٹ کم، دین ایئر، سیمسٹر، فیز آؤٹ کم، دین کورس پروگرام اور جو ماڈیول ہے اس کے آؤٹ کم اینڈ میں جو ہمارے لیسن آؤٹ کم سے یہ ہوں۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے لاسٹ کہ جو ہم لرننگ آؤٹ کم بنا لیتے ہیں، تو جو ہمارا نیکسٹ اسٹیپ ہے اس میں ہم نے کنٹینٹس جو ہے آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں کہ اس کوریکولم میں ہمارے کنٹینٹس کیا ہوں گے، اور کنٹینٹس میں پھر ہم نے اس میں کون سا کنٹینٹ جو ہے نالج کیا ہے، کون سا جو ہے سائیکوموٹر کیا ہے، کون سا جو ہے اس کی ایٹیٹیوڈ کی ہے، اور ہم نے کسی بھی جو ٹیم جو ہے اس کی یہ سب کی سب یہ دینے ہیں جیسے، اور یہ بھی ایک جو آپ کو یاد ہو ہم نے تھوڑی سی ڈسکشن کی تھی پریویسلی کہ جو ورٹیکل انٹیگریشن ہے یا ہماری جو ہریزونٹل انٹیگریشن ہے، تو اس کا ایک بیسٹ ایگزامپل یہ ہے کہ اس میں جو ہم جو ہے ہر ایک انیٹمی پڑھیں گے، اس کے بعد جو ہے اس کی فزیولوجی بھی اسی کے پڑھیں گے، یعنی تھوڑا سا ٹی ایم جے کے اگر ہم یہاں پر بات کر لیں تو ٹی ایم جے ہے ٹیمپورم جینٹ، یا پھر سلیولی گرینڈس کی ایگزامپل لے لیں تو سلیولی گرینڈس کی انیٹمی پڑھیں گے، پھر اس کے جو بایولوجی فزیولوجی ہے کہ وٹ آر دا میسٹیکیشن پروسیس، ڈائجیشن یا جو امیونٹی ہے، پھر اس کے بعد سیکریشن ہے یا اس کی جو انگریڈینٹس ہے اس کی جو بایوکیمسٹری کیا کہتی ہیں، جو سلیوری سیکریشن ہے، یا جو ڈفرنٹ پیتھولوجیز ہے جیسے زیروسٹونیا ہو گیا وچ مین دا ڈرائی ماؤتھ جو ہے، یا سیلولسٹیاسس جو ہے وچ مین کہ جو سلیوری ڈکٹس ہوتے ہیں اس میں سٹون جو ہے یہ آ جاتے ہیں، نیوپلازم کیریز اورل، یہ سارے، پھر اس کے بعد کمیونٹی انڈسٹری میں کیا ہے کہ فوڈ ہیبٹ یا بروکسزم جو ہے یا سٹریس جو ہے یہ اس کی کس طرح افیکٹ کرتے ہیں، کیا ریلیشن ہے پھر اس کی مینجمنٹ اینڈ میں، تو اگر ہم یہ دیکھیں دس از ایکچولی بیسٹ ایگزامپل آف دا ورٹیکل انٹیگریشن کہ جس میں سے بیسک میڈیکل سائنس یہ تینوں اگر ہم اوپر دیکھیں سلیوری گلینڈس اناٹمی، پھر اس کی فزیولوجی، پھر اس کی بایوکیمسٹری، سو دیز آر دا بیسک میڈیکل سائنسز، اینڈ پھر اس کی پیتھولوجی، اینڈ پھر اس کی جو ڈفرنٹ کمیونٹی میں کیا ہو رہا ہے، اینڈ دین دا مینجمنٹ اینڈ اس کی انویسٹیگیشن آل اباؤٹ دیٹ، سو دیز آر دین دا ہائی لیول، اینڈ دیز آر اس کو ایک ہی ماڈیول میں آپ پڑھائیں گے تو دین اٹ ول بی نون ایز دا ورٹیکل انٹیگریشن۔ سملرلی اگر ہم ٹی ایم جے کی بات کریں تو وہاں پر ٹی ایم جے کے ساتھ جو مسٹیکیشن ہے یا جو ڈیگلوٹیشن ہے، اس کے بعد بون میٹابولزم اینڈ کیلشیم فاسفیٹ ہارمونز، انجری فریکچر ہے، فوڈ ہیبٹ ہے، انکیلوسس ہے، ارتھرائٹس ہے، اسٹریس ہے، اور یا ڈفرنٹ اس طرح کے دوسرے جو ایگزامپل ہے ٹیتھ کا ہے، تو یہ ایک اسٹوڈنٹ جو بی ایس ڈینٹل کر رہے ہیں یا جو بی ڈی ایس کر رہے ہیں ان کے لیے اگر ہم یہ اس طرح کے جو بنائے جاتے ہیں، سو دس از ایکچولی دیٹ نون ایز the integrated the vertical integration، لیکن اس میں سے اب پرابلم کیا ہے کہ we have to identify that which content is the knowledge, which content is psychomotor، اور تو اس کا آسان یہ ہے کہ جو صرف یاد کرنے کی چیزیں ہوتے ہیں، جو ڈسکرائب کی جاتی ہیں، جو انلسٹ کی جاتی ہیں، جو بتائی جاتی ہیں، جو اناموریٹ کی جاتی ہیں، وہ تمام کی تمام نالج سے ریلیٹڈ، لیکن جس میں ہمارے کچھ مسلس جو ہے جیسے ہینڈ یوز ہوتے ہیں، وی ہیو ٹو ورک فار دیٹ، وی ہیو ٹو اسٹینڈ فرام دا چیئر، جو ہے ہم نے چیئر سے اٹھ کے کچھ کام کرنا ہوتا ہے، کچھ ملانا ہوتا ہے، ایکسپیریمنٹ کرنی ہے، کچھ دیکھنا ہے، آئی یوز کرنی ہے، ایکسپیریمنٹ کرنی ہے یا مائکروسکوپ یوز کرنی ہے، ڈفرنٹ جتنے بھی اکوپمنٹس ہیں یعنی اس میں ہمارے مسل یوٹیلائز ہوتے ہیں، ایسی ایکٹیویٹیز کو پھر ہم کہ بھائی دس از دا سائیکوموٹر، یعنی پی سے اس کو ڈینوٹ کرے گا، اور پھر اس میں جو آلریڈی ہم پڑھ چکے ہیں کہ یہ ایکٹیویٹی یا تو آبزرویشن ہوگی تو اٹ از P1، پھر اس میں جو ڈائریکٹ سپرویژن ہوگی تو P2، پھر ود انڈائریکٹ سپرویژن تو P3، اور اگر یہ بغیر سپرویژن کی یہ ناؤ ہی کین ڈو دیٹ، شی کین ڈو دیٹ، سو دیٹ ول بی دا P4۔ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو ہم نے، تو اگر کوریکولم فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا بنا رہے ہیں یعنی بیسک سائنسز کا بنا رہے ہیں، تو موسٹلی وہاں پر چونکہ بیسک سائنسز ہوتے ہیں تو یہ جو P4 ہے یا جو P3 ہے یا C3 C4 C5 یہ ہائر لیول کی جو آؤٹ کمز ہے یہ بہت کم ہے، وہاں پر زیادہ تر سکلز اور جو نالج ہے یا اس کی سکلز وہ زیادہ تر کیا ہوں گی، C1 C2 P1 P2، زیادہ تر P1 کی زیادہ ہوں گی، اور ان بیسک سائنسز میں چونکہ صرف یہ ایک نالج زیادہ اس میں ہوتی ہے بیسک سائنسز میں، تو اس میں کگنیٹو لیول زیادہ ہوتا ہے،
as compared to the attitude and as compared to the psychomotor. लेकिन जैसी जैसी ही उनकी years जो है अपग्रेडेशन होती है, ऊपर चलते हैं, ऊपर फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर से थर्ड ईयर, सेमेस्टर्स उनके ऊपर जा रहे हैं, तो उनकी जितनी भी आउटकम्स है, उनकी जो डिफरेंट डोमेन्स है, उनकी डिफिकल्टी लेवल भी बढ़ जाती है, उनका एंड में जो है एटीट्यूड ज्यादा आ जाता है, उनके बिहेवियर उसमें आ जाता है, उसकी पोलिटिकल एनवायरनमेंट जो है वो ज्यादा आ जाती है, विदाउट जो है सुपरविजन, ये एक्टिविटीज ज्यादा आ जाती है। तो इट मीन ये भी सोचना है कि वियर वी आर एंड व्हाट वी आर डूइंग एंड कौन सा सेमेस्टर है, कौन सा है। तो इसमें ये सारी चीजें जो है ये हमारे एक जो अभी हम डिस्कस किया कि कंटेंट्स को आइडेंटिफाई करना है, और कंटेंट्स में से पहले ये डिसाइड करना है कौन सा कंटेंट जो है कौन सी डोमेन का है। तो एक और चीज भी है कि रिलेवेंट बंदा का होना क्यों जरूरी है, क्योंकि उनको पता है कि जब यहाँ पर कुरिकुलम कंटेंट की मैपिंग होती है, तो उनको ये पता होनी चाहिए कौन कौन से टॉपिक जो है इस मॉड्यूल में कवर होनी चाहिए चाहिए और इसमें से उसको ये न सिर्फ कंटेंट्स बल्कि उनको कौन कौन सी स्किल्स जो है इस मॉड्यूल में ये सी होनी चाहिए जो स्टूडेंट्स को लर्न होनी चाहिए, या कौन सी एटीट्यूड है जो दैट शुड बी डेवलप्ड ड्यूरिंग दिस मॉड्यूल। तो ये तीनों के लिए वी नीड द रिलेवेंट एंड एक्सपर्ट ऑफ द सेम मॉड्यूल की ऑलरेडी जानते हैं उसको इसमें क्या क्या है। तो जितनी भी कंटेंट्स है और ड्यूरिंग द कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस इंटीग्रेटेड डेवलपिंग इंटीग्रेटेड कुरिकुलम, ये जितनी भी कंटेंट्स है दे शुड बी रिटन वेरी क्लियरली, ताकि इसमें ये है कि विदाउट एनी एम्बिग्विटी हर एक, क्योंकि स्टूडेंट की उतनी लेवल नहीं होती, तो स्टूडेंट भी इसको अगर रीड करे दे शुड अंडरस्टैंड व्हाट दैट मीन। इसके अलावा एक दूसरी बात जो केयर करना चाहिए कि जब हम कंटेंट लिखते हैं, तो ये कंटेंट न बहुत ज्यादा होनी चाहिए, क्योंकि इफ दे आर टू मेनी कंटेंट्स हम उसमें डाल लेते हैं सो दे विल ओवरवेलम द स्टूडेंट्स। ओवरवेलमिंग के अलावा अगर ये बरक्स जो है ये अगर बहुत कम जो है कंटेंट डाला जाता है, यानी उसकी डिटेल बहुत कम डाले जाते हैं, तो इससे जो उसकी क्यूरियोसिटी है वो उसकी सेटिस्फेक्शन नहीं होगी। तो इट मीन कि वी हैव टू वेरी केयरफुल कि इस मॉड्यूल में लेवल लिमिट क्या है, तो हमने न बहुत ज्यादा डालने हैं न बहुत कम डालने हैं, सही। सेकेंडली यहाँ पर जितनी भी कंटेंट्स वगैरह है उनकी एक फ्लूइडिटी या उनकी जो एक जो सीक्वेंस है ये यूनिफॉर्म होनी चाहिए, और प्लस जो है इनमें मुख्तलिफ जो इसकी कंटेंट्स है उसका ठीक फ्लो जो है ये जो है या बहुत एक खास सीक्वेंस के साथ होनी चाहिए, जो अभी हमने इसके बारे में डिस्कशन की इसके बारे में, सही। सो दैट वाज द 7 टिप। आगे जाएंगे हम दूसरी की तरफ, ऐड किया टीम्स। अच्छा, टीम्स की थोड़े से इस एग्जांपल पर बात करते हैं। ये एग्जांपल हमने पहले भी डिस्कस किया था कि सपोज हम एक आउटकम है उसमें थायराइड मॉड्यूल है उसकी बना रहे हैं, सो इंटीग्रेटेड इसकी क्या होगी जो अप्रोच है, वर्टिकल इंटीग्रेटेड अप्रोच ये होगी कि सबसे पहले उनको एनाटॉमी भी पढ़ानी चाहिए कि दे शुड नो अबाउट कि इट इज अ बटरफ्लाई, बटरफ्लाई स्ट्रक्चर होती है इसकी, और इसकी ये दो लोब्स होते हैं, उसका एक दरमियानी होता है। तो ये डिफरेंट पार्ट्स ऑफ दिस थायराइड ग्लैंड के अलावा इसमें हार्मोन्स कौन कौन से, व्हाट इज T3 व्हाट इज T4 और इनकी सिंथेसिस किस तरह होती है, हाउ दे कैन रेगुलेटेड, व्हाट इज इनकी आयोडीन जो है कितनी होती है T3 में, कितनी है T4 में, क्यों T3 T4, इसकी रेगुलेशन, ये सारी चीजें जो है इसको फिजियोलॉजी में। बट एट द सेम टाइम अगर बहुत ज्यादा हो जाए हार्मोन सिक्रीशन तो हम क्या कहेंगे, कम हो जाए तो उसको क्या कहेंगे। तो पैथोलॉजी में कि जो हाइपोथायराइडिज्म है, हाइपरथायराइडिज्म है, उसके लिए जो ड्रग्स कौन सी है विच कैन बी यूज्ड फॉर इस ट्रीटमेंट फॉर इस मैनेजमेंट, हाउ दिस कंडीशन इफ देयर इज नीड ऑफ सर्जिकल प्रोसीजर, कौन कौन सर्जिकल प्रोसीजर होंगे, एंड देन व्हाट विल बी द मैनिफेस्टेशन एंड इन्वेस्टिगेशन फॉर दीस डिजीजेस। So such approach they will be called as vertical integrated approach, जो डिफरेंट जिसमें बेसिक और क्लिनिकल दोनों होंगे, सही। तो ये कोई भी जो प्रैक्टिकल जब हम करेंगे, प्रैक्टिकल का मतलब कि जो साइकोमोटर है उसके किस तरह करेंगे। अच्छा, so that was the end of today.
ये थोड़ी सी चैलेंजेस जो इंटीग्रेटिंग करिकुलम के हैं, और फिर उसके बाद जो कंक्लूजन है, ये कुछ जो अभी हम डिस्कस किए कि फैकल्टी कोलैबोरेशन होनी चाहिए, कोर्स इम्प्लीमेंटेशन, challenges of sequence and scaffolding content, डिपार्टमेंट ऑफ मेडिकल एजुकेशन की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, तो ये ऑलरेडी वी हैव डिस्कस इन डिटेल, और ये फिर हमारा जो पूरी सेशन का कंक्लूजन है कि ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है curriculum integration, and differentiated understood and experienced by students and faculty, and would occur at different rates, and some subjects are integrated more easily than the others. So thank you so much to all of you. हैव अ नाइस टाइम, और इंशाल्लाह लिंक जो है लेक्चर का आप सब लोग के साथ शेयर किया जाएगा.